खुफिया जादू क्या होता है और कैसे होता है? जिस्मानी कमजोरी या थकावट और जादू अपना काम पूरा कर रहा होता है, हत्ता कि इंसान के ऊपर इस किस्म का अटैक कर जाता हर कस्म के जादू के तोड़, बंदिश की यकीनी कार और मुस्तनद कुरानी अमलियात व वज़ाइफ के लिए हमारे YouTube चैनल पीर मोहम्मद शुएब बलोच को सब्सक्राइब करें। है। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आपने हमारी वीडियोस में एक लफ्ज़ सुना होगा कि खुफिया जादू। खुफिया जादू क्या क्या होता है और कैसे होता है, कितना सीरियस लेना चाहिए, उसकी अलामात क्या हैं? हर वो जादू खुफिया होता है जो इंतहाई लतीफ़ अंदाज में किया जा रहा हो और इंतहाई गैर महसूस तरीके से वो असर अंदाज हो रहा हो। गैर महसूस तरीके से असर अंदाज होने का मतलब ये है कि इंसान एक गैर महसूस कैफियत के अंदर मुब्तला हो जाता है और वो इतना लतीफ़ तरीका होता है कि इंसान का ध्यान और उसकी तवज्जो जादू की तरफ जाती भी नहीं है और जादू अपना काम पूरा कर रहा होता है, हत्ता कि इंसान के ऊपर इस किस्म का अटैक कर जाता है कि इंसान उसके इलाज की तरफ भी बाज़ दफ़ा जो है उसका इलाज भी कारगर नहीं हो पा रहा होता। तो आज हम उस खुफिया या ख़तरनाक या काले जादू, आप अगर जो भी नाम दे दें, बड़े जादू, ज़ाहिर है काला जादू वही होता है जिसको ख़तरनाक या बड़े लेवल का जादू कहा जाए तो उसको काला जादू कहा जाता है। तो उनकी हमने 10 अलामात आपके सामने रखी हैं। ये 10 अलामात वो हैं कि ये अलामात अगर इनमें से कोई सी 1, 2 या 3 पाई जाती हैं तो आप इसको सीरियस लें, संजीदा लें और इसका जो है सही मानों में किसी से मशवरा कर लें या इसकी खुद तशख़ीस कर लें। आप सोच रहे होंगे कि हम खुद तशख़ीस कैसे करें? उसका भी मैं आपको तरीका बता देता हूँ कि आप अपने आप को खुद बग़ैर किसी के पास जाए, घर बैठे ही आप अपने आप को चेक करें। वो कैसा है वो भी मैं आपको वीडियो के आखिर में बतलाऊंगा। हम चीज़ लाए हैं वो ये है कि अगर आप ऐसा महसूस कर रहे हैं कि आपकी ज़िंदगी के अंदर कुछ अजीब सी हल्की फुल्की तब्दीली महसूस हो रही है, कोई अनजाना सा खौफ, कोई अनजाने से मामलात हैं, तो ये जो है उस खुफिया जादू की पहला तहर्रुक होता है। उनमें से सबसे पहले ये है कि पहला जो सेक्शन होता है वो जिस्मानी अलामत के तौर पर होता है। जिस्मानी कमज़ोरी या थकावट। जिस्मानी कमज़ोरी या थकावट बग़ैर किसी वजह के या बग़ैर किसी सबब के। एक तो ये है कि इंसान कोई काम करता है जिससे बदन या जिस्म थक जाता है, कोई मशक्क़त वाला काम कर लेता है। एक ये है कि आपने कोई काम भी नहीं किया, उसके बावजूद भी वो आपके ऊपर थकावट आ रही है या जिस्मानी कमज़ोरी आ रही है और इसमें दिन ब दिन इज़ाफ़ा होता जा रहा है। और डेली की बुनियाद पर वो थकावट, जिस्म थका-थका है या जिस्मानी कमज़ोरी लाहिक होती जा रही है और इसकी कोई मेन वजह भी नहीं है काम वग़ैरह की, या आम रूटीन के काम जैसे पहले करते हैं वही काम कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद वो आपके ऊपर थकावट और कमज़ोरी जो है हमला आवर हो रही है, तो ये भी जादू की ही अलामत होती है। ज़रूरी नहीं है हर थकावट जादू हो, हर कमज़ोरी जादू हो, लेकिन जादू की अलामत में से ये चीज़ पाई जाती है। दूसरे नंबर पर जिस्म पर बेवजह निशान पड़ जाना, ये जिस्म के ऊपर धब्बे आ जाना, बाज़ दफ़ा ये नील के धब्बे भी होते हैं, बाज़ दफ़ा स्याह धब्बे होते हैं, जिस्म के मुख्तलिफ पार्ट के ऊपर भी आते हैं, किसी के चेहरे के ऊपर आ जाते हैं, किसी के मुख्तलिफ पार्ट, और ये बाज़ दफ़ा ये होते हैं कि ये धब्बे आर्ज़ी होते हैं, फ़ौरी होते हैं और फ़ौरी ख़त्म हो जाते हैं, और बाज़ दफ़ा ये धब्बे लॉन्ग टाइम के लिए भी होते हैं, और बाज़ दफ़ा ये गहरे होते हैं और बाज़ दफ़ा इतने गहरे भी नहीं होते। तो अगर ये अलामत भी पाई जा रही है और दूसरी अलामत भी पाई जा रही है तो आप इसको संजीदा ले सकते हैं। तीसरे नंबर पे है डिप्रेशन या ज़हनी दबाव। आपको खाम-खा की डिप्रेशन आपके ऊपर मुसल्लत हो जाती है, ज़हनी किस्म का दबाव, तनाव, खिंचाव की कैफ़ियत रहती है और ये कोई ख़ास में वजह भी नहीं है। मुमकिन है कोई वजूहात भी हो सकती हैं, लेकिन बाज़ दफ़ा अक्सर तौर पर ये होता है कोई वजह नहीं होती, लेकिन उसके बावजूद भी इंसान डिप्रेशन का शिकार हो जाता है और ये डिप्रेशन अगले आदमी को एंग्ज़ायटी की तरफ लेके जाती है और फिर ये उससे भी आगे लेकर चली जाती है। और ये डिप्रेशन जो है, याद रखिएगा,
بے سبب بھی ہوتی ہے اور کبھی سبب حقیر کی وجہ سے بھی ہوتی ہے۔ سبب حقیر مطلب چھوٹا سا کوئی سبب ہے، چھوٹی سی وجہ ہے، لیکن ڈپریشن بہت زیادہ اس کے اوپر ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور اس وجہ سے ذہنی دباؤ تناؤ کی کیفیت بھی رہتی ہے، نوک جھونک بھی رہتی ہے، اور بعض دفعہ کسی کی بات اچھی نہیں لگتی گھر میں یا گھر کے باہر یا کوئی کسی عزیز سے، اس طرح یہ بھی کیفیت جادو ہی کی ہوتی ہے۔ چوتھے نمبر پہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اکیلا پن اور تنہائی کا احساس ہونا۔ یہ انسان کو لوگوں سے، لوگوں کے رویوں سے، لوگوں سے، گھر والوں سے، دوستوں سے، یا ان میں سے کسی ایک سے، یعنی عام سوسائٹی سے یا گھر والوں سے یا دوستوں سے، ان کے ساتھ رہنے کو جی نہ کرنا، ان کی باتیں اچھی نہ لگنا، ان کے ساتھ پارٹیسپیٹ نہ کرنا، ان کے ساتھ بیٹھ کر حال احوال گفت شنید کرنے کو دل نہ کرنا، ذہن جو ہو اکیلے اکیلے میں ہو اور اس میں طبیعت کے اندر ایک عجیب کسی ہجانی کیفیت ہو، یہ بھی جادو ہی کی علامت ہوا کرتی ہے۔ اور پانچویں نمبر پہ جو علامت ہے وہ مقدس چیزوں سے بعض دفعہ نفرت بھی ہو جاتی ہے، جیسے نماز ہے، قرآن ہے، یا شعائر اسلام میں سے کوئی چیز ہے، اس کے خلاف دل کے اندر عجیب عجیب خیالات آنا، وسوسے آنا، یا بعض دفعہ ان سے ریل میں ایک نفرت سی کریٹ ہوتی ہے، یا اس کے بارے میں عجیب عجیب قسم کے مقدس چیزوں کے بارے میں خیالات آنا، جو انسان کی ایک حص چاہ رہی ہوتی ہے کہ اس کو دبایا جائے، لیکن دوسری حص یعنی اس کے اندر سے ہی اس کے خلاف ایک لاوا سا بن رہا ہوتا ہے یہ مقدس چیزوں کی طرف۔ اس بارے میں ایک مفصل ویڈیو بھی ہماری آئے گی انشاءاللہ۔ چھٹے نمبر پہ خواب کے اندر عجیب قسم کے چیزیں دیکھنا، جیسے گندگی دیکھنا، عجیب مخلوق دیکھنا، اور عجیب عجیب چیزیں، شیاطینی چیزیں دیکھنا جن کا تعلق ایسی چیزیں دیکھنا جن کا تعلق شیطان کے ساتھ ہو یا شیطانیت کے ساتھ ہو، یا گندگی، پاخانہ، غلاظتیں، یا اس طرح کی سایہ والی چیزیں دیکھنا، تو اس سے بھی جو ہے یہ بھی جادو ہی کی علامت ہوتی ہے۔ یہاں ایک بات یاد رکھیں، اگر قبرستان زیادہ دیکھتے ہیں تو یہ بعض دفعہ جنات کی علامت بھی ہوتی ہے، اور بعض دفعہ بھیجے ہوئے جنات کی، جادو کے ذریعے بھیجے ہوئے جنات کی علامت بھی ہوتی ہے۔ بیماریوں کا بڑھنا، ایک بیماری سے بندہ نکلتا ہے، دوسری بیماری بعض دفعہ آ جاتی ہے، دوسری سے نکلتا ہے، تیسری آ جاتی ہے، اور بعض دفعہ یوں ہوتا ہے کہ ایک ہی بیماری کا سیکشن جو ہے بہت لمبا چلا جاتا ہے، اور یہ جادو بیماری جو اتنی لمبا پیریڈ چلی جاتی ہے، ڈاکٹر، طبیب، ہر کوئی اس سے عاجز آ جاتا ہے، مریض خود اس سے تنگ آ جاتا ہے، مریض کے گرد و نواح اور مریض کے جو اقربا ہوتے ہیں، جو ورثاء ہوتے ہیں، وہ بھی اس سے تنگ آ جاتے ہیں علاج کروا کے۔ مین وجہ جو ہوتی ہے اس کی وہ یہ ہوتی ہے کہ اس کے پیچھے بعض دفعہ جادو ہوتا ہے، کیونکہ جب جادو ایک بیماری کو کریٹ کرتا ہے، کریٹر اس کا موجود ہے، آپ جتنے بھی اس کے روحانی علاج، ڈاکٹری علاج کرواتے رہیں گے تو آپ کو صحیح معنوں میں فائدہ نہیں ہوگا۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اس کا کریٹر، اس بیماری کا جو کریٹر ہے وہ جادو ہے، اور وہ جادو اپنی اصلی حالت میں کھڑا ہے۔ آپ آگے جو کریٹ ہوئی ہوئی چیز ہے اس کا علاج تو کر رہے ہیں، جو کریٹر ہے اس کا علاج نہیں کر رہے، تو اس لیے جادو کی اگر وجہ سے بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں تو سب سے پہلے جادو کی کاٹ کروانی چاہیے، یہ علامت جادو کی ہے۔ 9ویں نمبر پہ یہ ہے کہ گھر کے ماحول کے اندر عجیب کسی کیفیت پیدا ہو جانا، گھر کے اندر جھگڑے پیدا ہو جانا، بے برکتی پیدا ہو جانا، نحوست پیدا ہو جانا، آپس میں نفرتیں کریٹ ہو جانا، ایک دوسرے کی بات اچھی نہ لگنا، ایک دوسرے کی شکل تک اچھی نہ لگنا، ایک دوسرے کے سے نفرت کرنا، ایک دوسرے کے اوپر کوئی اعتبار اور اعتماد کا کم ہو جانا، یہ بھی جادو ہی کی علامت ہوتی ہے، کیونکہ جادو کے مختلف پیریڈ ہوتے ہیں، مختلف طریقہ کار ہوتے ہیں، تو یہ بھی جادو کی علامت ہوتی ہے۔ دوسرے نمبر پہ پالتو جانور یا گھر میں پرندے رکھے ہوئے ہیں، بعض دیہی علاقوں میں لوگ گھروں کے اندر جانور رکھتے ہیں اور بعض پرندے وغیرہ رکھ لیتے ہیں، تو ان کے اوپر بھی عجیب کیسے اثرات آ جانا، ان کو بیمار ہو جانا، مر جانا، اس طرح کی کیفیات جو ہوتی ہیں یہ بھی جادو ہی کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ تو یاد رکھیے گا، یہ 10 علامات ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، یہ 10 علامات ایسی ہیں جو جینین ہیں، اور ان کے اگر اس طرح کی کوئی کسی بھی قسم کو آپ فیس کر رہے ہیں، محسوس کر رہے ہیں، تو آپ اپنے آپ چیک اپ ضرور کروا لیں، یا آپ خود چیک کر لیں۔ چیک اپ کروانے کے لیے یاد رکھیے، تشخیص جو ہوتی ہے، اکثر عاملین، معالجین جو ہوتے ہیں اس میں دھوکہ کھا جاتے ہیں، تو ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ خود ہی تشخیص کریں، کیونکہ اکثر معالجین جو ہوتے ہیں ان سے تھوڑی بھی سننے میں آئی ہے کہ فلاں جگہ ایسا ہوا، کہ لوگوں کے مسائل آتے رہتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ فلاں جگہ ان سے اس طرح غلطی ہو گئی ہے، اس لیے آپ خود ہی چیک کر سکتے ہیں، یا آپ کسی ماہر معالج سے رابطہ کر لیں۔
खुद चेक कैसे करें उसके लिए एक हमने वीडियो बनाई है। पानी के ऊपर कुछ आयात हैं और सिंपल है, बहुत आसान है। आप पानी के ऊपर वो आयात पढ़ेंगे, पानी का ज़ायका फ़ौरन तब्दील हो जाएगा। अगर कोई अलामात होंगी तो जादू का कोई उनसर आपके ऊपर होगा तो फ़ौरन उस पानी के अलामात जो हैं कैफ़ियत तब्दील हो जाएंगी, ज़ायका तब्दील हो जाएगा। अगर आप के ऊपर असरात नहीं होंगे तो पानी का ज़ायका तब्दील नहीं होगा। वो कैसे चेक करेंगे, वो आयात क्या है, उसका लिंक हमने उस वीडियो का डिस्क्रिप्शन के अंदर रख दिया है। आप जाकर उसको मुलाहज़ा फरमा सकते हैं। और याद रखिएगा, अगर आपके ऊपर कोई जादू है और आप वाकई ही महसूस कर रहे हैं, अब जादू का इलाज कैसे करें, उसके लिए आप हमारा जादू शिकन तेल मंगवा लें। इस तेल के ऊपर हमने ज़बरदस्त किस्म की एक पढ़ाई की है, जिस पढ़ाई के हम अमूमन अपनी हिफाजत के लिए, जो मुआलिजीन जिन्होंने सैकड़ों लोगों के, हज़ारों लोगों के इलाज करते हैं, ज़ाहिर है उनके ऊपर रिएक्शन आने के खदशात होते हैं, तो वो अपनी हिफाजत के लिए जो अमल करते हैं, जो हसार बांधते हैं, जो पढ़ाई करते हैं हिफाजत की, और सख्त किस्म की पढ़ाई होती है, वो पढ़ाई जो है हमने इसके ऊपर की हुई है। और उसके साथ साथ एक मखसूस टाइम पीरियड में पढ़ा हुआ है, क्योंकि वज़ाइफ के पढ़ने की भी अगर मखसूस टाइम पीरियड में उनको पढ़ा जाए, उनके जो टाइम पीरियड्स हैं, तो उसके असरात ज़्यादा होते हैं। वो मखसूस टाइम पीरियड के अंदर पढ़ा है। और तीसरी जो अहम वजह है वो ये है कि एक ज़ाफ़रान से लिखा हुआ तावीज़ भी इसके अंदर जादू बंदिश वगैरह की काट के हवाले से इसके अंदर शामिल हाल है। याद रखिएगा कि अगर वो तावीज़ खुद बंदा बग़ैर तेल के भी इस्तेमाल कर ले, बग़ैर पढ़ाई वाले तेल के, तो उसके इस्तेमाल से भी काफ़ी सारा फ़ायदा हो जाता है, बाद दफ़ा बिल्कुल जादू ख़त्म हो जाते हैं। हमने इन दोनों चीज़ों को, दोनों क़ुव्वतों को, दोनों रूहानी ताकतों को इकट्ठा करके ये तेल जो है तैयार किया है। आप इस तेल को मंगवाएँ, इस तेल का इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह जादू रफू चक्कर हो जाएगा और आप जादू के शिकंजे से आज़ाद हो जाएंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आने वाली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।